बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, ये सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद शहर का वाक़या है। एक नेक खातून रमज़ानुल मुबारक में हर रोज़ इफ्तार से पहले तमाम बच्चों को इकट्ठा करती और उनसे कहती कि जो कुछ मैं कहूँ और करूँ तुम भी वही कहना और करना। फिर वो दुआ के लिए हाथ उठाती और कहती, या इलाही हमें अपना घर अता कर जिसके आगे एक नहर हो। तमाम बच्चे भी हाथ उठाते और कहते, या इलाही हमें अपना घर अता कर जिसके आगे एक नहर हो। उस खातून का शौहर हंसता और कहता, अपने घर की बात तो समझ आती है, लेकिन ये घर के आगे नहर होने का क्या मतलब? उस सहराई इलाके में नहर कहाँ से आएगी? बीवी उसे जवाबन कहती, आपको इससे क्या गर्ज? ये हमारा और अल्लाह ताला का मामला है, आप बीच में मत आइए। वो रब तो कहता है, मुझसे जो मांगो मैं अता करूँगा। हम तो जो जी में आएगा मांगेंगे और बार बार मांगेंगे। गर्ज वो इसी तरह बच्चों को इकट्ठा करती और ख़ुद भी दुआ करती और बच्चों से भी करवाती। रमज़ानुल मुबारक बीत गया। एक दिन उसके शौहर ने कहा, अब बताओ कहाँ है तुम्हारा अपना घर और कहाँ है वो नहर? खातून ने बड़े यकीन से जवाब दिया कि अल्लाह ताला हमें हमारा घर ज़रूर देगा, वो हमारी तमाम मुरादें पूरी करेगा। उससे अगला वाक़या वो खुद बयान करती है। वो कहती है कि मैं शिवाल के 6 रोज़े रख कर फारिग हुई थी कि एक रोज़ बड़ा अजीब वाक़या पेश आया। मेरे शौहर असर की नमाज पढ़कर मस्जिद से निकल रहे थे कि रियाज के एक अमीर आदमी ने उनका रास्ता रोका। मेरे शौहर उन्हें जानते तक न थे। उस आदमी ने उन्हें सलाम किया और कहा, मेरे पास एक घर है। आधे घर में तो मैं अपने वालिद के साथ रहता हूँ, मगर घर का दूसरा निस्फ हिस्सा खाली पड़ा है। अल्लाह ताला ने मुझे और मेरी औलाद को अपने फजलो करम से बहुत नवाजा है। हमें इस आधे घर की ज़रूरत नहीं। आज इस इरादे से घर से निकला था कि नमाज असर के बाद मस्जिद से निकलने वाले पहले आदमी को मैं वो आधा घर हदियतन दे दूंगा। यूं आपसे मुलाकात हुई तो गुजारिश है मेरा आधा घर हदियतन कबूल फरमा लें। बिला कीमत मकान लेते हुए हमें तरद्दुद हुआ। वो साहब कहने लगे, अगर आपकी तसल्ली कीमत दिए बगैर नहीं होती तो जितनी रकम आप आसानी से दे सकते हैं दे दीजिए। खैर, हमने कुछ अपने पास और कुछ इधर उधर से जो रकम इकट्ठी की वो कमोपेश 8,000 रियाल बन गए। वो रकम हमने उस आदमी के हवाले कर दी। अब हम उस आधे मकान के मालिक बन गए थे। मकान रियाद शहर के एक मॉडर्न इलाके में वाक़िए था। सच है कि जो इंसान सच्चे दिल से अल्लाह ताला को पुकारता है, अल्लाह ताला भी उसकी पुकार ज़रूर सुनता है। लेकिन एक बात ने मुझे परेशान कर रखा था। मैंने अल्लाह से जो घर मांगा था उसके आगे नहर थी। मकान तो मिल गया पर उसके आगे नहर नहीं थी। मैंने एक आलिम दीन से पूछा कि अल्लाह ताला तो फरमाता है कि मुझसे जो मांगो मैं तुम्हें अता करूँगा। मैंने अल्लाह से नहर किनारे घर मांगा था। घर तो मिल गया लेकिन नहर नहीं मिली। उन आलिम दीन को मेरी दुआ और मेरे यकीन कबूलियत पर बड़ी हैरत हुई। उन्होंने दरियाफ्त किया, इस वक़्त आपके घर के सामने क्या है? मैंने जवाब दिया और कहा, इस वक़्त हमारे घर के सामने एक खूबसूरत मस्जिद है। आलिम दीन मुस्कुराए और फरमाया, ये नहर ही तो है।
پھر انہوں نے میرے سامنے یہ حدیث مبارکہ بیان کی کہ حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی سے فرمایا کہ آدمی کا گھر نہر کنارے ہو اور وہ اس میں روزانہ 5 مرتبہ غسل کرے تو کیا اس کے بدن پر میل کچیل رہے گی؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، نہیں یا رسول اللہ، اس کے بدن پر میل کچیل باقی نہیں رہے گا۔ فرمایا یہی حال 5 نمازوں کا ہے، ان کے ذریعے اللہ تعالی گناہوں کو مٹا ڈالتا ہے۔ میری آنکھوں سے خوشی اور تشکر کے آنسو روا تھے۔ بے شک میرے رب نے نہر کے سامنے گھر عطا کر دیا تھا۔ شادی کے 3 سال کے بعد ساس نے بہو سے پوچھا، بہو مجھے ایک بات تو بتا، میں تجھے اتنی خراب اور کھری کھری باتیں سناتی ہوں اور تو پلٹ کر جواب بھی نہیں دیتی اور غصہ بھی نہیں کرتی اور بس ہنستی ہی رہتی ہے۔ بہو کو تو جیسے سنانے کو کہانی مل گئی، کہنے لگی، اماں جی آپ کو ایک بات سناتی ہوں، میں جب چھوٹی تھی تو مجھے ہمیشہ ایسا لگتا تھا کہ میری ماں میری سگی ماں نہیں، کیونکہ وہ مجھ سے گھر کے سارے کام کرواتی تھی اور کوئی کام غلط ہو جاتا تو مجھے ڈانٹ بھی پڑتی اور کبھی کبھی مار بھی دیتی تھی، لیکن ماں تھی وہ میری، مجھے ان سے ڈر بھی لگتا تھا اور میں نے ان سے کبھی غصہ نہیں کیا۔ یہاں تک کہ میں کالج سے تھکی ہوئی واپس آتی تو آتے ہی کچھ دیر آرام کے بعد مجھے کام کرنے ہوتے تھے۔ پھر جب میری بھابیاں آئیں تب تو جیسے میرے کام زیادہ ہی بڑھ گئے۔ ہونا تو چاہیے تھا کہ بہو آئی تو ساری ذمہ داریاں اس پر ڈال جاتی، لیکن میری امی نے پھر بھی مجھ سے سارا کام کروایا اور کبھی بھی بھابھیوں کو نہیں ڈانٹا، بلکہ ان کے کام بھی مجھے کہتی تھی کہ کر دو خیر ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے، ان کا یہ ایک جملہ ہمیشہ مجھے یاد رہتا ہے۔ وہ کہتی تھی، خیر ہے بیٹی، اگلے گھر جا کر تجھے مشکل نہیں ہوگی، اور میں اس جملے سے چڑ گئی تھی۔ جب میری شادی تھی تو 2 دن پہلے مجھے امی نے پیار سے اپنے پاس بٹھایا اور بولیں، بیٹا آج تک سمجھ میں تیری ساس تھی، میں نے تجھے پریکٹس کروا دی ہے اور تجھے بتا دیا ہے کہ ساس کیسی ہوتی ہے۔ اب آج سے میں تیری ماں ہوں، اب تیری شادی ہو رہی ہے تو بیٹا جب تمہاری ساس تمہیں کچھ کہے تو سمجھنا کہ جیسے میں کہتی تھی ویسے ہی تیری ماں تجھے ڈانٹ رہی ہے۔ بس یہی بات تھی کہ مجھے آپ کی باتیں بری نہیں لگتی، کیونکہ میری امی نے مجھے پریکٹس کروا کے بھیجا ہے۔ اور اماں جی آپ نے تو کبھی اتنا ڈانٹا ہی نہیں جتنا امی ڈانٹتی تھی۔ توبہ توبہ۔ بہو ہنستی ہوئی کچن میں چلی گئی اور ساس سوچتی رہی کہ کیا واقعی بیٹیوں کی تربیت ایسی کرنی چاہیے۔ رب تعالیٰ تمام بہن بیٹیوں کے نصیب اچھے فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین و سامعین، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں۔ ایسی انٹرسٹڈ سٹوری اور دلچسپ سبق آموز واقعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ والے لگے بیل کے آئیکن کو لازمی